गए होंगे, लेकिन अब आपके ज़हन में ये सवाल पैदा हो रहा होगा कि जी ये इसके साथ तो हमारे आप जैसे ये जनाबा फरमा रही हैं कि जी आप गोश्त की चिकनाई भी, तो क्या ये चिकनाई हमारे दिल की रगों को बंद कर सकती है? हाय व्यूअर्स, मैं डॉक्टर शीरीन हमेशा की तरह आपकी सेहत के सफ़र में आपके साथ साथ। आज हम बात करेंगे हमारे ग़िज़ाई अज्जा के जो 3 अहम मैक्रो न्यूट्रिएंट हैं उनमें से प्रोटीन्स के बारे में। मैं आपको कार्बोहाइड्रेट्स यानी नशास्ते के बारे में अब तक ऑफ एंड ऑन अपनी मुख्तलिफ़ वीडियोज़ में बताती रही हूँ, आप सब खूब वाकिफ़ होंगे, प्रोटीन से भी होंगे। लेकिन मैं आपको बताऊं कि प्रोटीन्स हमारी जो है जिस्मानी साख्तों की तामीर के लिए, एंजाइम्स के लिए कितनी ज़रूरी है। ये जो है हमारे पट्ठों की तामीर और मजबूती के लिए बहुत ज़रूरी है, जो जिस्म के हमारे मसल्स हैं उनके लिए। उसके अलावा ये हमारे बालों और नाखून की ग्रोथ और मजबूती के लिए, हमारे मुख्तलिफ़ हार्मोन्स की जो है वो रेगुलेशन को, बैलेंस को बरकरार रखने के लिए, और हमारे जिस्म की जो क़ुव्वत मुदाफ़अत है, जो इम्यूनिटी होती है, जो हम मुख्तलिफ़ बीमारियों के ख़िलाफ़ हमारा जो कुदरती जो निज़ाम है वो ख़ुद उसकी दिफ़ा करता है, उन सब के लिए बहुत ज़रूरी हैं। अब ऐसा है कि कुछ प्रोटीन्स तो हमारा जिस्म, हमारी बॉडी ख़ुद बनाती है, लेकिन कुछ प्रोटीन जो बेहद लाजमी होते हैं, जैसे कि जिन्हें एसेंशियल अमाइनो एसिड्स कहा जाता है, वो हमें अपनी ग़िज़ा से हासिल करने होते हैं, वो हमारी बॉडी ख़ुद नहीं बनाती। तो वो आपको किस तरह हासिल हो सकते हैं? प्रोटीन के कई सोर्सेज़ हैं, जिनमें से जो मेन सोर्सेज़ हैं वो जानवर से हासिल होते हैं हमें। अच्छा, ये आप याद रखें कि हमारा जो मैदा है वो भी एक दूसरे दिमाग के तौर पे काम करता है। वो बिल्कुल उसका जो सिस्टम है मैदे में, जो हमारे निज़ाम हज़म का, वो उसी तरह से है, इसी जैसे कि हमारा ब्रेन है, हमारा दिमाग है, इसीलिए इसे दूसरा दिमाग यानी सेकंड ब्रेन भी कहा जाता है। तो जो मैदे के कुछ हार्मोन्स हैं वो भी फिर इंसुलिन पे, जो हमने ग़िज़ा से खाई उससे मिलके उसको बढ़ाने का सबब बनते हैं। अब मैं उसकी डिटेल में जाऊंगी तो बहुत ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाएगी, आप लोग भी बोर हो जाएंगे। तो ये है कि इसमें से जो है ना, जो हमारे 3 मैक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं, कार्बोहाइड्रेट, फैट और प्रोटीन, इनमें से किसी एक को भी अगर आपको ऐसी डाइट करते हैं कि किसी एक को मुकम्मल सख्ती से रोक देते हैं, वो सही नहीं है बैलेंस सेहत के लिए। तो जैसा कि मैं बता रही थी कि हमारे जो है प्रोटीन के जो मेन ज़राए हैं वो 2 हैं, मीट, गोश्त और डेयरी यानी दूध और दूध की मसनूआत। इसके अलावा वेजिटेबल्स में भी हमें प्रोटीन होती है, हम वेजिटेबल से भी प्रोटीन्स हासिल करते हैं, क्योंकि बहुत से लोग जो है वो वीगन डाइट करते हैं, जो सब्जियों पे मुश्तमिल होती है, प्लांट फूड्स होते हैं, उनमें भी प्रोटीन होती हैं। लेकिन जो हमारे जो खुराक के जो मेन, जिनमें बहुत ज़्यादा अमाउंट में हमें प्रोटीन मिलती है, वो क्योंकि हमें खानी है, लाजमी हमें वो जो है हासिल करनी है, वो हमारा जिस्म नहीं बनाएगा। तो उसमें से अब ये जैसे गोश्त में सारे तमाम किस्म के गोश्त आ जाते हैं, मुर्गी, मछली, गाय का और बकरे का, और इस तरह से जो है क्या कहते हैं आपके डेयरी में हर तरह का दूध की बनी हुई जितनी भी मसनूआत हैं, दही, पनीर और बटर तो खैर फैट है, दही, पनीर, दूध, छाछ वगैरह, ये सारे जो हैं ये भी प्रोटीन के ज़रा हैं। लेकिन ये आप बात याद रखें कि प्रोटीन भी इंसुलिन जो है लेवल बढ़ाती है। प्रोटीन ग्लूकोज नहीं बढ़ाती, लेकिन इंसुलिन लेवल्स बढ़ाती हैं, इसलिए हमें वो भी एक मुनासिब मिकदार में खाना ज़रूरी है। अच्छा, अब ये है कि जो मीट की जो प्रोटीन है, गोश्त की प्रोटीन, वो थोड़ी ज़्यादा इंसुलिन लेवल बढ़ाती है, लेकिन वो उस लिहाज से बेहतर है कि आप गोश्त जो है, जो गोश्त की प्रोटीन है वो डेयरी की प्रोटीन के मुकाबले में ज़्यादा इंसुलिन तो बढ़ाती है, लेकिन वो हमें ज़्यादा देर तक जो है ना हमारे पेट भरने का एहसास दिलाती है, हमें ज़्यादा देर तक भूख नहीं लगती। तो इस तरह से वो जो है, ये जो 2 इसके उलट असरात हैं, मगर वो बैलेंस कर लेते हैं कि जो है वो हम काफ़ी देर तक भूखे रह सकते हैं। एक बात याद रखें, वज़न कम करने के लिए एक बहुत अहम टिप है, वो ये कि अगर आप भूखे नहीं हैं तो हरगिज़ खाना नहीं खाएं। देखिए, आपकी बॉडी आपको खुद बताती है ना, वो अब उसे भूख नहीं लग रही, लेकिन आप कह रहे हैं नहीं नहीं जी 8 बज गए, ये तो डिनर का टाइम हो गया, अरे मुझे तो सुबह ज़रूर नाश्ता करके जाना है, ये तो नाश्ते का टाइम है, या ये लंच का टाइम है, लंच ब्रेक हो गई, ज़रूर लंच खाओ। और भाई आपको भूख नहीं लग रही, आप क्यों खाना खा रहे हैं? मत खाएं।
اپنی باڈی پہ رحم کریں اور اس کو سمجھیں، اس کے مطابق چلیں. تو یہ ایک بہت اہم ٹپ ہے، اسے آپ یاد رکھیں. انتہائی سخت بھوک لگنے پہ ہی آپ نے کھانا کھانا ہے. لیکن یہ ہم اس کی بعد میں اور آگے ڈیٹیل میں جائیں گے کہ وزن کم کرنے کے لیے ہمیں کس طرح سے فاسٹنگ پہ جانا ہے اور کیسے کرنا ہے. تو یہ ہے. اب یہ ہے کہ ڈیری پروٹینز جو ہوتی ہیں وہ اس لیے وزن پہ نسبتاً کم اثر انداز ہوتی ہیں کہ آپ جو ہے وہ ڈیری پروٹین تو بہت زیادہ نہیں کھا سکتے، لیکن گوشت آپ کھا سکتے ہیں. خود ہم جیسے کہ اگر آپ سوچیں نا کہ آدھی روسٹ ہاف روسٹ مرغی تو کوئی بھی کھا سکتا ہے، شاید میں بھی کھا لوں تو، اور جو کوئی جوان مرد ہیں، لڑکے ہیں، وہ تو شاید پوری بھی چکن ہضم کر جائیں. تو مطلب یہ کہ روسٹ ہو اگر وہ اور اس کے ساتھ کچھ اور نہیں، تو وہ زیادہ تعداد میں، یا جو ہے اس طرح کا کوئی اسٹیکس وغیرہ وہ ہم زیادہ کھا سکتے ہیں. لیکن یہ کہ دودھ کو آپ کتنا، آپ کئی گیلن دودھ تو نہیں پی سکتے. آپ پنیر کا اتنا بڑا ٹکڑا تو کھائیں گے نہیں، تھوڑا بہت کھا لیں گے بس کہیں گے. تو اس وجہ سے کیونکہ وہ جو ڈیری پروٹین ہے وہ کم کھائی جاتی ہے، تو اس لیے اس کے وزن پہ بھی کم اثرات ہوتے ہیں. اچھا، اب آپ کو یہ بات یاد رکھنی ہے کہ آپ کو پروسیسڈ اگر کوئی پروٹین ہے، آپ وہ میں ہمیشہ منع کرتی رہوں گی اور اس کا ہمیشہ ذکر آتا رہے گا. پروسیس لفظ میں یوز کرتی رہوں گی. اس کے معنی ایک بار اچھی طرح سمجھ لیں، وہ یہ ہے کہ وہ غذائی اجزاء جو قدرتی حالت میں نہیں ہیں، جو ڈبے میں پیک ہیں، جو بوتلوں میں یا ٹینز میں جو پیک ہیں، جو جن پہ جو شیلف پہ رکھے ہوئے ہیں مارکیٹوں کی، جو ریڈی ٹو ایٹ ہیں. تو اس طرح کی اگر آپ کو پروٹین ہے کہ کوئی پروٹین بارز ہیں، کوئی پروٹین شیکس ہیں، اور کچھ پروٹین پاؤڈرز ہیں کہ جی آپ وہ کھا لیں اور وہ نہ کھائیں وزن کم کرنے کے لیے، جو آپ کی قدرتی غذا ہے، اس کے لیے ہمیشہ نو نو نو، وہ آپ کبھی نہیں لیں گے. اس کی جگہ جو بھی قدرتی غذا ہے اسی کو لینے میں فائدے ہیں. اب آپ لوگوں کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہو سکتا ہے کہ جی یہ تو ہم اگر گائے کا گوشت کھائیں گے. سب سے بڑی بات ایک اور یہ جو مجھے یاد ہے وہ یہ کہ اب ہم نے کیا کرنا شروع کر دیا کہ ہم نے صحت، بلکہ اس کو اچھا سمجھا ہے صحت کے لیے کہ جی ساری چربی ہٹا کے صرف روکھا گوشت کھانا ہے، صرف لین میٹ لینا ہے. ہم جو ہے وہ صرف پٹھوں کا گوشت کھاتے ہیں، نہ اس کی ہڈیاں ہوتی ہیں، نہ ہم آرگن میٹ کھاتے ہیں. پہلے جیسے کھائے جاتے تھے کلیجی، گردے، مغز وغیرہ، وہ اب کوئی نہیں کھاتا. تو یہ جو ہے کہ صرف اور صرف مسلس کو لینا، تو وہ بھی اس طرح سے اس کے گوشت کو کھانا پٹھوں کے، وہ صحیح نہیں ہے. کیونکہ یہ جو چکنائی ہے ان کے ساتھ ہوتی ہے، یہ بڑی صحت بخش ہے. اس کا اب تک جو ہے غلط اسٹڈیز کی گئی ہیں اور غلط وہ کی گئی ہیں، جس کو ڈاکٹر جیسن فنگ رد کرتے ہیں کہ ان کی تحقیق کے مطابق یہ چکنائی فائدہ مند ہے. اس لیے وہ پروٹین سے آپ وہ نہ ہٹائیں. جب بھی آپ پروٹین فیٹ کے ساتھ کھائیں گے وہ زیادہ انکریز نہیں کریں گی انسولین لیولز کو. تو یہ بات آپ ہمیشہ یاد رکھیں کہ کوئی بھی چیز اگر خالص فارم میں آپ کھا رہے ہیں تو وہ انسولین بڑھائے گی، چاہے وہ کاربوہائیڈریٹ ہے. اگر اس میں فائبر ہیں، اس میں فیٹس ہیں، تو وہ اتنی نہیں بڑھائے گی، اور قدرتی حالت میں. تو میرا مطلب آپ سمجھ گئے ہوں گے. لیکن اب آپ کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہو رہا ہوگا کہ جی یہ اس کے ساتھ تو ہمارے، آپ جیسے یہ جنابہ فرما رہی ہیں کہ جی آپ گوشت کی چکنائی بھی، تو کیا یہ چکنائی ہمارے دل کی رگوں کو بند کر سکتی ہے؟ تو نہیں، ایسا ہرگز نہیں ہے. کیسے؟ جانیں اگلی ویڈیو میں. ملتے ہیں پھر. تب تک کے لیے میں آپ کو بائے کہہ رہی ہوں. لیکن پلیز یاد رکھیں، آپ کو میری پوسٹ کو لائک کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے، اور آگے شیئر بھی کرنا ہے، تاکہ جو لوگ نہیں دیکھ پا رہے ان تک بھی یہ معلومات پہنچیں اور وہ بھی صحت کے اس سفر میں ہمارے ساتھ ساتھ ہوں. یہ ایک طرح کا صدقہ جاریہ ہے. امید کرتی ہوں کہ آپ اسے سننے کے دوران ہی لائک سبسکرائب کر چکے ہوں گے اور شیئر کر دیں گے. بائے.